बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व सामियात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वो आपको खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे अज़ीज़ों, आइएगा आज ख्वाबों की ताबीरों के रिलेटेड आज चंद ख्वाबों की ताबीर बयान करूँगी। बड़े मुअब्बिरों ने ये ख्वाबों की ताबीरें बयान की हैं, जैसे कि ख्वाब में सांप का खाना, ख्वाब में सांप का काटना, ख्वाब में सांप का मार देना, ख्वाब में सफेद सांप देखना, काला सांप देखना। अगर सांप काले रंग का है तो प्यारी है जो ख्वाब में सांप का देखना। अगर आपने सांप को काटा और काट के उसके टुकड़े किए फिर उसे पका लिया, इसकी भी ताबीर। और ख्वाब में सफेद रंग का सांप देखना, काले रंग का देखना, ये ख्वाब अगर आते हैं सांपों के तो आज मैं आपको वो ताबीरें बताऊंगी जो आप हैरान हो जाएंगे सुन करके। क्योंकि ख्वाब में खाना सांप का, ख्वाब में सांप से बातें करना, ख्वाब में पानी में देखना, ख्वाब अगर किसी की मौत आए तो किस तरह नजर आते हैं, वगैरह वगैरह। तो 11 ताबीरें आपकी खिदमत में पेश करूंगी, क्योंकि ख्वाब मर्द औरत को सभी को आते हैं। क्योंकि ख्वाब कोई ऐसी बात नहीं है, ख्वाब की ताबीर हुआ करती है और हर ख्वाब का कोई ना कोई मकसद और मतलब होता है। जैसे कि प्यारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ख्वाब नबूवत का 46वां हिस्सा है। तो ख्वाब अगर आपको नजर आए तो इसकी ताबीर जरूर मालूमात करें। तो देखिए, सांप अगर आपको नजर आए, हालांकि ये ख्वाब आपके रिलेटेड नहीं होगा, लेकिन हो सकता है कि आप इन ख्वाबों को जान करके अपने ख्वाब से इसकी ताबीर लगा सकते हैं कि हाँ, इस ख्वाब का ये मकसद हो सकता है। और अपनी जिंदगी में और अपनी मसाइलों में ये जरूर ध्यान दें कि हाँ, ये ख्वाब क्यों आया है। इंशाल्लाह ख्वाब आने का सच कब होना है, ख्वाबों को सच कब होना है, ये वीडियो के लास्ट में बताऊंगी। आइएगा, ख्वाब क्यों नजर आते हैं ये इंशाल्लाह मैं वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगी। लेकिन आइएगा, ख्वाब में सांप देखना, इसकी ताबीर क्या होती है। देखिए, अगर आपने ख्वाब में सांप देखा है, सिर्फ देखा है, तो ख्वाब सामने रास्ते में जा रहे हैं, घर में हैं, बाहर हैं, कहीं भी हैं और वो नजर आया और आपसे कुछ नहीं कहता, तो समझ लें हाँ, आपके दुश्मन तो हैं, लेकिन ऐसे दुश्मन हैं कि आप पर वार नहीं कर सकते, सिर्फ आपको देख सकते हैं। तो इससे हज़रत अल्लामा इब्न शिरीन फरमाते हैं, ऐसा ख्वाब देखने वाले के लिए है कि उसके दुश्मन है लेकिन वो हसद करते हैं, आपको नहीं अटैक करते, नहीं कुछ बोलते हैं, तो वो आपके दुश्मन तो हैं लेकिन आपको देख सकते हैं मगर आप पे वार नहीं कर रहे। इसी तरह अगर ख्वाब में किसी ने देखा कि ख्वाब में गोश्त है, काय का गोश्त है, सांप का, सांप आपने हांडी में पकते देखा, फिर आपके आगे भी आया और आपने उससे खूब से कमसार होकर खा गए। देखिए, ख्वाब है, ख्वाब में आप सांप भी खा सकते हैं पका करके। तो अगर किसी ने सांप पका करके खाया है तो इसकी ताबीर ये है कि आपके दुश्मन से आपको नफा पहुंचेगा, आप अपने दुश्मन का माल खाएंगे और ऐसी जगह से खाएंगे जहां आप वहम और गुमान भी नहीं कर सकते कि हमें इससे फायदा पहुंच सकता है, और वो आपको फायदा पहुंचाएगा माल से, आप उसका माल खाएंगे। इसी तरह बहुत ज्यादा बीमार है, बहुत दिनों से बीमार है, अब वो ख्वाब दिखाई दिया, उसने सांप देखा कि वो उसके काटता है बीमार के, तो इसकी ताबीर ये हज़रत अल्लामा इब्न सीरीन फरमाते हैं, इसकी ताबीर ये है कि उसकी मौत अनकरीब है और उसकी मौत की शक्ल में उसे सांप नजर आया है और वो काला है। ये ख्याल रखें कि बिल्कुल काला सुन और खूबसूरत सांप है, देखने में वो बहुत ही यंग लग रहा है और उसे काट लिया बीमार शख्स को, तो उसकी मौत अनकरीब है। इसी तरह अगर किसी ने अपने घर में ख्वाब में सांप देखे कि बहुत ज्यादा सांप है उसके घर में, उसके कोनों में, और उससे बातें करते हैं और उससे कुछ ऐसी बात कह रहे हैं जो उसे बुरा लगता है, तो इससे मतलब ये है कि आपके घर में ही आपके दुश्मन है और वो हसद करते हैं और वो आपका कुछ नहीं बिगाड़ेंगे। वो बिगाड़ क्यों नहीं सकते? क्योंकि घर वाले कभी नुकसान नहीं करते लेकिन देखकर जलते जरूर हैं। आपके भाई हो, कभी कभी ऐसा होता है सगी बहनों में एक दूसरे से चिढ़ हो जाती है, सगे भाइयों में, तो घर में अगर सांप नजर आए तो समझ लेना कि वो आपके दुश्मन है। तो आपको चाहिए कि सूरह फलक, सूरह नास की तिलावत करें या ला हौल शरीफ पढ़ते रहें, ताकि घर के जो हसद या जलन करते हैं उसके शर से बचे रहें। देखिए, नबियों के घरों में जब हसद
کرنے والے پیدا ہو سکتے ہیں، تو ہم تم کی اوقات کیا ہے۔ کسی نے کہ سفید رنگ کا سانپ نظر آیا، تو سفید رنگ کا خواب اسے نظر آتا ہے جس کے اوپر کسی شر کا، کسی جادو ٹونے کا یا کسی جادو جنات کا اثر ہے، تو اسے چاہیے کہ بہترین عامل سے اس کا علاج کرے یا خود علاج کرے۔ تو اس طرح کے سورہ فلق، سورہ ناس پڑھ کے پانی پہ دم کر کے کم سے کم 7 مرتبہ اور صبح شام پیے، تو انشاءاللہ اس کا یہ اثر ختم ہو جائے گا، اس کا یہ اثر ضائع ہو جائے گا۔ اسی طرح کسی نے خواب دیکھا کہ وہ پانی میں سانپ دیکھتا ہے، پانی میں سانپ دیکھنا یہ خیر و برکت کی نشانی ہے، کیونکہ پانی میں سانپ دیکھنا پانی سے ریلیٹڈ انسان کے لیے فائدہ، اور صاف پانی ہے، بالکل پاک پانی ہے اور اس میں سانپ نظر آتا ہے تو یہ نقصان کی دلیل نہیں بلکہ فائدے کی دلیل ہے۔ اسی طرح اگر کسی نے سانپ دیکھا کہ وہ اسے کاٹتا ہے اور وہ چلاتا ہے، ایک اچھا بھلا انسان ہے، وہ اسے کاٹتا ہے اور وہ چلاتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دشمن آپ پر وار کرنے والا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ آپ پہ وار کر بھی دیا ہو، کوئی نہ کوئی آپ کو نقصان ہونے والا ہے۔ جیسے کہ حضرت علامہ ابن شیرین فرماتے ہیں کہ خواب میں سانپ دیکھنا یہ دشمن کی نشانی ہے۔ اگر آپ نے سانپ دیکھا کہ بہت تگڑا ہے، بہت لمبا چوڑا ہے، بہت بڑا ہے، آپ حیران ہیں سانپ کو دیکھ کر، تو اس کی نشانی ہے کہ آپ کے گھر میں یا آپ کے پڑوس میں یا کہیں بھی دیکھا ہے آپ نے، اور وہ بہت لمبا ہے، آپ حیران ہو رہے ہیں، تو اس سے مراد ہے کہ وہ جنات ہے جو سانپ کی شکل میں ہے۔ جیسے کہ ایک کتاب میں نے پڑھا، اور بہت سے جو جناتوں کا ذکر ہے، زیادہ تر وہ سانپوں کے شکل میں زیادہ ہے، کہ جنات سانپ کا روپ لیتے ہیں زیادہ۔ تو زیادہ لمبا چوڑا سانپ اگر آپ نے نظر آیا تو سمجھ لینا کہ وہ جنات ہے، تو اس کے لیے بھی آپ زیادہ سے زیادہ درود کی کثرت کریں، درود ابراہیمی کی، یا سورہ فلق، سورہ ناس پڑھ کر کے دم کریں اپنے اوپر، اور پانی پہ دم کریں میری بہنیں بھی، تو انشاءاللہ اس جنات سے آپ محفوظ رہیں گے۔ اسی طرح اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ وہ سانپ اس سے باتیں کرتا ہے، لیکن وہ بات ایسی کر رہا کہ کوئی بھلائی کی بات بتاتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سانپ تو ہے، دشمن تو ہے آپ کا، لیکن دشمن سے آپ کو کوئی نہ کوئی ایسی بات سننے کو ملے گی جس سے کہ آپ کا مقصد اور مطلب پورا ہو سکتا ہے۔ یعنی کہ کوئی جھگڑا ہے، کوئی لڑائی ہے، دشمن کی زبان سے وہ جملہ نکلے گا جس سے آپ اپنے آپ کو ہوشیار اور خبردار کر دیں گے۔ اسی طرح پیارے جو اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ سانپ سے وہ کھیلتا ہے، سانپوں کے ساتھ کھیلتا ہے، تو سمجھ لیں کہ دشمنوں کے ساتھ رہے گا، ہوں گے وہ دشمن، لیکن ان کے دلوں میں زبردست ایک برج ہوگا، کھیلنا ساتھ، رہنا ساتھ، دشمنوں کے ساتھ رہ کر کے، اور اگر کوئی نقصان نہ پہنچائے سانپ، تو سمجھ لو کہ دشمن تو ہیں لیکن آپ کو وہ نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ اسی طرح اگر کسی نے کالا سانپ دیکھا ہے، بہت زیادہ کالا ہے، تو اور بہت زیادہ تگڑا، مطلب ایک دیکھتے ہیں کہ چمکیلا سا ہے، تو سمجھ لینا کہ وہ شخص دیکھنے والے کا دشمن تو ہے، نوجوان ہے، اور بہت زیادہ برج رکھنے والا، بہت زیادہ اس کے اندر ایک ایسی نفرت ہے اس کے لیے، لیکن وہ اس پہ وار نہیں کرتا، کیونکہ اس کے اوپر جو ہے اللہ کا فضل کرم ہے کہ وہ اپنے آپ کو خواب کے ذریعے آگاہ کر لے اور اللہ سے دعا کرتے رہے۔ پیاری اگر یہ خواب آپ کو نظر آئے تو سمجھ لینا کہ اس میں صرف دشمنوں سے زیادہ مراد ہے۔ ہاں، اگر کسی نے خواب میں سانپ کو مارا ہے، اسے ٹکڑے ٹکڑے کیا ہے یا اسے مار دیا ہے کسی بھی چیز سے، یا ہاتھوں سے کاٹا ہو، ہاتھوں سے مارا ہو یا کسی اوزار سے کاٹا ہو، تو سمجھ لو دشمن پہ فتح پائیں گے اور دشمن کو ہلاک کر دیں گے۔ اس کی تعبیر یہ ہے۔ یعنی جو یہ خواب آپ کے بھی ریلیٹڈ ہو سکتے ہیں، تو آپ اپنے خوابوں کی اسی سے تعبیر لگا سکتے ہیں، اور امید کرتی ہوں کہ آپ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ آپ جب بھی کوئی ایسا خواب دیکھیں تو آپ کو ڈرنا نہیں ہے، کیونکہ یہ خواب شیطان کی طرف سے بھی ہوا کرتے ہیں اور یہ خواب اللہ کی طرف سے بھی ہوا کرتے ہیں۔ تو آپ ان کے لیے کیا کرنا ہے کہ آپ کو صدقہ بھی دینا ہے، اور آپ کو اپنے اوپر سورہ فلق، سورہ ناس پڑھ کے دم کرنا ہے، اور اگر آپ قرآن پاک پڑھے لکھے نہیں ہیں تو آپ کو چاہیے کہ لا حول ولا قوت الا باللہ یہ پڑھنا ہے۔ اسے پڑھنے سے 99 بیماریوں کا علاج بھی ہے، اور دشمن ہلاک ہوتا ہے، اور شیاطین، جنات، خبیثی قریب نہیں آتے ہیں۔ تو یہ سب سے بہترین توڑ ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے، تو مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔